हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में बात करने वाली हूँ उन चंद स्पिरिचुअल हैबिट्स के बारे में जो हर बच्चे को सिखानी जानी चाहिए। फ्रेडरिक डोगलेस कहते हैं, इट्स ईजियर टू बिल्ड स्ट्रॉन्ग चिल्ड्रन देन टू रिपेयर ब्रोकन मैन। बच्चे उस मिट्टी की तरह होते हैं, उन्हें जिस भी शेप में ढाल लिए जाए वो वही बन जाते हैं। उनकी बुनियाद मजबूत हो तो वो बड़े होकर मुश्किलात का सामना बेहतर तरीके से कर सकते हैं। न सिर्फ वो हेल्दी रिलेशनशिप बना सकते हैं बल्कि मजबूत शख्सियत के भी मालिक बन सकते। और अगर बच्चे की बचपन को नजरअंदाज किया जाए, उनकी सही तरबियत न की जाए तो वो बालिग होने के बाद बहुत सी इनसिक्योरिटीज और नुकसानदेह आदत के साथ जिंदगी गुजार सकते हैं। और उनके बड़े होने के बाद इन मसाइल को फिक्स करना पेरेंट्स के लिए अक्सर पेनफुल और पेचीदा अमल होता है। तो आजकल की एआई दुनिया में बच्चों की तरबियत करना हम जैसे पेरेंट्स के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। और इन हालात में जब आप अपने बच्चों में स्पिरिचुअलिटी डेवलप करते हैं तो समझो आपने उन पर बहुत बड़ी मेहरबानी कर दी। तो ऐसी कौन सी आदत है जो आप अपने बच्चे को सिखा सकते हैं जो उनकी किरदार की तश्कील करेंगे और उन्हें मजबूत इंसान बनाएंगे। उनमें सबसे पहली आदत है अपने बच्चे को दुआ करना सिखाना। दुआ जो है ना, वो स्पिरिचुअलिटी का एक बहुत बड़ा पिलर है। ये हमें सिखाती है कि हमारी जात से भी ऊपर एक आला हस्ती है जिनके साथ हमें स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना के रखना है। तो बच्चों को दुआ सिखाने के पीछे बहुत सारे फायदे हैं। उनमें से एक ये है कि बच्चों के अंदर सुकून आ जाता है और शुक्रगुजारी का उनमें एक जज्बा आता है। और अब एक छोटे बच्चे को दुआ करना कैसे सिखाएं और उसकी अहमियत कैसे समझाएं, क्योंकि बच्चा इस उम्र में नमाज या दुआ की अहमियत को समझने के लिए बहुत ही छोटा होता है। तो शुरू में उन्हें सुबह उठने के बाद, शाम को या फिर रात को सोने से पहले दुआ के लिए वक्त देना सिखाएं। छोटे छोटे और सादा अल्फाज में दुआएं उनके साथ पढ़ें। जैसे कि आप कह सकते हैं, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने हमें फैमिली दी, माँ बाप दिए, सुबह की रोशनी दी। इस तरह छोटे छोटे जुमले जब आप उनके साथ रोजाना रिपीट करेंगे तो ये उनके दिन की शुरुआत और इख्तिताम को पीसफुल बना सकते हैं। और फिर हम अपनी जरूरियात के लिए या दूसरों के लिए दुआ करना उन्हें सिखा सकते हैं। जैसे कि या अल्लाह सबकी खैर करे, या अल्लाह सबको महफूज करे, हम सबको सुकून दे, हम सबको हमेशा खुश रखें। इसके साथ साथ आप उनके साथ कोई कहानी शेयर कर सकते हैं, अपना कोई एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं। उन्हें यकीन दिला सकते हैं कि दुआ जो है ना वो सुन ली जाती है, चाहे जवाब फौरी ना मिले। और हाँ, उन्हें ये भी सिखाएं कि दुआ सिर्फ मांगने का जरिया नहीं है बल्कि अंदरूनी सुकून हासिल करने का एक अमल है। जब वो किसी मुश्किल में हो तो उन्हें ये कहना सिखाए, या अल्लाह ताला मुझे मजबूत बना दे, मुझे सही रास्ता दिखा दे। एक दिन मैं सीढ़ी पे चढ़ी हुई थी और गेट की बैटरी लगा रही और नीचे अरशान भी खड़ा हुआ था। वो मुझे मुसलसल देख रहा था। मैंने थोड़ी सी एक्टिंग की, मैंने कहा अब तो मैं नीचे नहीं उतर सकती। उसे यकीन हो गया कि वाकई मैं सीरियस हूँ। तो वो साइड पे जाता है और कहता है, या अल्लाह ताला मेरी मामा को नीचे उतार दे। तो कहने का मकसद यही है कि बच्चे बहुत जल्दी सीख जाते हैं। और इस तरह की दुआएं सिखाने से, ये आदत डालने से बच्चे ये सीख जाते हैं कि वो कभी तन्हा नहीं है, अल्लाह ताला उनके साथ है। और जब भी कोई मुश्किल आन पड़े तो वो जिंदगी के हर लम्हे में उनकी मदद करेगा और रहनुमाई करेगा। अल्लाह ताला पे यकीन रखना और दुआ करना ये एक ऐसी आदत है ना जो न सिर्फ बच्चों को बल्कि बड़ों को भी स्ट्रेंथ, होप और जिंदगी का एक मकसद देता है। और अब आते हैं हम दूसरी आदत की तरफ, और वो है ग्रेटिट्यूड, यानी कि शुक्रगुजारी। बच्चों को ये सिखाए कि वो छोटी चीजों को अप्रिशिएट करें। और वो छोटी चीज माँ का एक हक भी हो सकती है और उनका कोई फेवरेट खिलौना भी हो सकती है। ये आदत अगर बच्चों में आ जाए ना तो बच्चे बहुत पॉजिटिव हो जाते हैं। शुक्र करने की इस आदत को एक बार करके ना छोड़ें, डेली प्रैक्टिस करें ताकि ये आदत उनमें मजबूत हो जाए। जैसे कि खाना खाने से पहले अपने बच्चे को इनकरेज करें कि वो एक ऐसी चीज के बारे में आपको बताएं जिसके लिए वो शुक्रगुजार हैं। जैसे कि वो कहें, आई एम थैंकफुल फॉर माई कार, for my meal. I am thankful for the rain today. Remember, a grateful heart is the foundation for a joyful life. मुझे आज भी याद है हमारे नाना नानी, दादा दादी और इवन हमारे पेरेंट्स जो है ना, वो उठते बैठते, खाते पीते हर लम्हे अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करते थे। और जो कि आजकल के पेरेंट्स में बहुत ही कम देखने को मिलता है। आप मेरे साथ एग्री करें या ना करें, बहुत ही कम ऐसे पेरेंट्स हैं जो उठते बैठते शुक्र अदा करते हैं। इवन मैं खुद दिल में बोलती हूँ, क्योंकि मैं तो बिल्कुल भी एक्सप्रेसिव नहीं हूँ। अब मेरे बच्चे को तो ये पता नहीं चलेगा ना कि मैंने दिल में शुक्र अदा किया है। बच्चे तो जो देखते हैं और सुनते हैं वही रिपीट करते हैं। तो हमें चाहिए हम अपने बच्चों को सिखाने के लिए प्रैक्टिकल हो जाएं। हमें अपने घर वालों को थैंक यू बोलना चाहिए बात बात पे। अपने पार्टनर्स का, बहन भाइयों का, सबका शुक्रिया अदा करेंगे तब ही हमारे बच्चे हमसे ये चीज अडॉप्ट करेंगे। सिर्फ आदत के तौर पर ही नहीं, शुक्रगुजारी सिंसियरली और दिल से करना चाहिए। ये आदत बहुत ही जरूरी है आपकी मेंटल हेल्थ के, स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप के लिए और दिल की खुशी के लिए।
تیسری اور اہم عادت جو ہم اپنے بچے میں ڈیولپ کروا سکتے ہیں وہ ہے کائنڈنس. چھوٹا عمل ہے مگر بڑا اثر رکھتا ہے. بچوں کو رحم دلی کی اہمیت سکھائے اور انہیں یہ بتائے کہ دنیا کو بہتر جگہ بنانے کی طاقت ان میں موجود ہے. اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ کوئی بڑے بڑے کام ہی کریں. چھوٹے چھوٹے کام کے ذریعے بھی وہ رحم دل بن سکتے ہیں, جیسے کہ کسی دوست کی ہیلپ کرنا, کسی بڑے کا کہنا ماننا, یا پھر کسی کے ساتھ اپنی کوئی چیز شیئر کرنا. اور انہیں اس چیز کے لیے ڈیلی انکریج کریں. آپ حیران ہو جائیں گے کہ بچوں کی دنیا میں ایک کائنڈ ورڈ, کائنڈ حرکت کتنا پاورفل ہو سکتا ہے. چوتھی اسپریچول عادت جو اپنے بچے میں ڈیولپ کروا سکتے ہیں وہ ہے مائنڈفلنس, یعنی کہ خود آگاہی یا ذہن سازی یا بینگ پریزنٹ ان دا مومنٹ. آج کی تیز رفتار اور ٹیکنالوجی سے بھرپور دنیا میں اگر کسی کے پاس مائنڈفلنس ہے نا تو یہ ایک بہت بڑی بلیسنگ ہے. اگر یہ عادت بچوں میں ڈیولپ کی جائے تو بچوں کو موجودہ لمحے میں اپنی توجہ کو مرکوز کرنا آتا ہے. یہ عادت بچوں کے اندر دباؤ کو کم کرتی ہے اور بچوں کی ایموشنل ویل بینگ کے لیے بہت ضروری ہے. آپ بچے کو یہ کیسے سکھائیں کہ وہ مائنڈفل رہے؟ تو شروعات میں ان سے کوئی سمپل سی ایکٹیویٹی کروا سکتے ہیں, جیسے کہ سمپل سی گہری لمبی سانسیں لینے کو کہے. جب بھی وہ پریشان ہو تو گہری سانسیں لے. دوسرا, آپ ان سے ذہنی سرگرمیاں کروا سکتے ہیں, جیسے کہ ڈرائنگ کروائے, پینٹنگ کروائے, اور اگر بچے لکھ سکتے ہیں تو ان سے ڈائری لکھوائیں, یا پھر باہر نکل کر قدرت کے نظارے کروائے. نیچر کی آبزرویشن کرنے سے بچے پیسفل ہو جاتے ہیں. جب انہیں باہر لے جائے تو سمپل سی ایکٹیویٹی یہ کروا سکتے ہیں, ان سے کہیں آنکھیں بند کرے اور جو آوازیں انہیں آ رہی ہیں, جیسے کہ پرندوں کے چہچہانے کی آوازیں, پانی کے بہنے کی آوازیں وغیرہ, تو وہ سنیں. یا پھر اپنے چہرے پر ہواؤں کو محسوس کریں. مائنڈفلنس بچوں کو اپنے ارد گرد کی دنیا سے کنیکٹ ہونا سکھاتا ہے. پانچویں اسپریچول عادت ہے فارگیونیس, لیٹنگ گو آف گرجز, گلے شکوے چھوڑ دیں. مجھے آج بھی وہ واقعہ یاد ہے جب ہم پاکستان میں ارشان کے ساتھ ارلی چائلڈہڈ سینٹر جایا کرتے تھے. کلاس کے اندر ایک سپر ایکٹیو بچہ آتا ہے, دوسرے بچے کو ہٹ کر کے گراتا ہے تو وہ بچہ رونے لگ جاتا ہے. اتنے میں اس کی ماں آ جاتی ہے اور کہتی ہے ڈونٹ کرائی ڈارلنگ, ہٹ ہم بیک. اور حیرت کی بات ہے ایک دفعہ نہیں بار بار بولتی ہے. I was like shocked کہ کوئی پیرنٹ ایسے کیسے کر سکتا ہے. وہ اپنے بچے کو بدلہ لینے کے لیے مجبور کر رہی. Anyway, اپنے بچے کو forgiveness سکھانا ایسے ہے جیسے آپ اپنے بچے کو spiritually powerful بنا رہے ہوں. یہ تو آپ کو پتا ہے نا, گلے شکوے یا ناراضگی رکھنا انہیں ہمیشہ ڈاؤن کرے گا, اور کسی کو معاف کر دینا نہ صرف دوسروں کو آزاد اور خوش کرتی ہے بلکہ خود ہمیں بھی سکون دیتی ہے. بچوں کو اسی سٹیج پر یہ عادت سکھا دے تاکہ وہ ایموشنلی اسٹرانگ ہو جائے اور پیسفل لائف گزارے. اب ایک بچے کو آپ معاف کرنا کیسے سکھائیں گے؟ تو اس کے لیے سب سے پہلے ان کے ساتھ وہی کہانیاں شیئر کریں, اپنی ذاتی زندگی میں جو واقعات ہوئے ہیں فارگیونیس سے ریلیٹڈ وہ شیئر کریں, اور انہیں آئی فارگیو یو کا مطلب سمجھائیں کہ یہ ایک پاورفل جملہ کیسے ہے. بچے کو سکھائیں کہ کچھ غلط ہو ان سے تو اپالوجی کریں, اور جب دوسرے غلط کریں تو انہیں معاف کریں. فارگیونیس از ناٹ فارگیٹنگ بٹ اباؤٹ چوزنگ پیس اوور اینگر. تو اب آتے ہیں چھٹی اسپریچول عادت کی طرف جو ہم اپنے بچے کو سکھا سکتے ہیں, اور وہ ہے کمپیشن, یعنی کہ ہمدردی. کسی اور کے جوتے میں چلنا, دوسرے کو سمجھنا اور ان کے لیے دل میں ہمدردی محسوس کرنا. اپنے بچے کو یہ سکھائے کہ اگلا بندہ اپسیٹ ہے, اسٹرگل کر رہا ہے, اس کا موڈ آف ہے. انہیں یہ سمجھائے کہ اس وقت ان کو ہمدردی کی ضرورت ہے. بی کائنڈ ٹو دم. جب بچے دوسروں کے جذبات کا خیال کرنا سیکھتے ہیں نا تو وہ جب بڑے ہوتے ہیں تو وہ ٹرینڈ ہو چکے ہوتے ہیں کہ اپنے علاوہ بھی کسی کا خیال کرنا چاہیے, جس سے وہ بہتر انسان بنیں گے. اس عادت کو بچوں کو سکھانے کے لیے ضروری ہے آپ ان کو بک سے ایگزامپل دے دیں, بڑے لوگوں کی کہانیاں بتائیں, ان کے واقعات بتائیں. پروفٹس کی ایگزامپلز دے سکتے ہیں کہ کیسے وہ لوگوں کی ہیلپ کیا کرتے تھے, قربانیاں دیا کرتے تھے, جس سے لوگوں کی زندگیاں بدل جاتی تھیں. اور پریکٹیکلی ان سے گھر والوں کے چھوٹے چھوٹے کام کروا سکتے ہیں آپ, جیسے کہ دادا کو پانی کا گلاس اٹھا کے دے دینا اور کسی دوست کی ہیلپ کرنا وغیرہ. تو ڈیئر پیرنٹس, ایک بار گاندھی نے کہا تھا وہ تبدیلی بنے جو آپ دنیا میں دیکھنا چاہتے ہیں, اور یہ اس بات سے شروع ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کی کس طرح پرورش کرتے ہیں. آئے انہیں محبت کے ساتھ رہنمائی کریں, انہیں صبر کی تعلیم دیں, اور اپنے ایکشن سے, اپنے کاموں سے انہیں سکھائیں. تو میرے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ. آپ اپنے بچوں میں ان عادات کو کیسے پروان چڑھا رہے ہیں؟ کامنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کرنا. لیٹس ریز اے جنریشن دیٹ ریڈیٹس لو, کائنڈنس اینڈ اسپریچول وزڈم. See you next time.